अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन, यू लिसनिंग इन पुलिस एफएम 88.6 और शो का नाम है मिडनाइट शो विद हारिस खान। दोस्तों, मेरा और आपका साथ होता है रात 10 से रात 12 तक आपके अपने एफएम 88.6 पर। अच्छा जी, मैं काफ़ी दिन से आपसे जिक्र कर रहा था कि हमारे साथ एक ऐसे एक्टर मौजूद होंगे जिनकी एक्टिंग की जितनी तारीफ की जाए कम है, और मुझ जैसे जो लोग हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं वो इनको देख के इनको सीखते हैं। हमारे पास पाकिस्तानी ड्रामाज इतने अच्छे अच्छे गुजर चुके हैं जो कि शायद आप लोगों ने नहीं देखे हों, तो मैं आपसे कहूँगा वो ज़रूर देखें। और अगर मुझ जैसे लोग जो मेरे दोस्त सुन रहे हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं मेरे साथ, तो मैं उनसे चाहूँगा कि आज का शो आप ज़रूर सुने। मैंने काफ़ी सारे अपने दोस्तों को कहा था कि आज का शो सुनना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और हम में से बहुत सारे लोग बहुत जल्दी गिव अप कर देते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ आज आपसे अदनान जिलानी साहब की, वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हारिस साहब कैसे हैं? सर अल्लाह का शुक्र। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया और अब हमारे सुनने वालों के साथ यहाँ पे मौजूद हैं। और मैं अभी भी शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का, बहुत थैंक यू सो मच कि 88.6 जो है जो हमारे सिंध पुलिस का एफएम है उसमें आपने मुझे मदऊ किया। बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ बैठ के। सो सर, आजकल क्या मसरूफियात चल रही हैं आपकी? मसरूफियात वही हैं जो जब से इस प्रैक्टिकल लाइफ में आए हैं, एक्टिंग की करियर में, उसमें एक्टिंग एंड सो मेनी थिंग्स व्हिच आई एम डूइंग। अच्छा सर, सबसे पहले मेरा आपसे ये सवाल है, एक्टिंग ही क्यों? आप अपने वालिद साहब का एडमायर करते थे या बचपन से ही था कि एक्टिंग आपको बहुत पसंद थी? किसी और शोबे में क्यों नहीं गए आप? ठीक है, मैंने तय कर लिया था कि मुझे एक्टर बनना है। और मैंने, मेरे ख्याल में 6th या 7th क्लास में था तो मेरे कुलीग्स में बिलाल मकसूद थे, कुलीग्स में जी स्ट्रिंग्स के, यासिर अख्तर भी थे, हाँ। और कॉलेज में फैसल बावड़ा थे, फिर सारे दोस्त थे और बहुत से लोग हैं जो मेरे जहन में फौरी तौर पे तो नहीं आने, काफी लोग थे। तो मैं डैडी से इसरार करता रहा। डैडी ने कहा बेटा भी, अबू ने कहा एक दफा मुझे पढ़ाई करके दे दो। मैं डैडी मुझे पढ़ाई का शौक नहीं, इनफैक्ट मुझे बाकी पढ़ाई का शौक नहीं था। लेकिन आपने फिर भी ग्रेजुएशन तो की? हाँ जी, मैंने वो इसलिए की कि मैंने कहा वो मुझे एक इंसेंटिव दिया गया था। डैडी ने कहा तुम खाली ग्रेजुएशन कर दो तो मैं तुमसे एक्टिंग करवाऊंगा, और अगर तुम छोटी सी उम्र में एक्टिंग करोगे, अगर 15-16 साल की उम्र में, तो तुम्हें किसी बच्चे का रोल मिल जाएगा, किसी के भतीजे का रोल मिल जाएगा, तो तुम्हारी एक्टिंग स्किल्स जो है वो किल हो जाएंगी। तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि अपनी ग्रेजुएशन करो, ग्रेजुएशन के बाद में तुम्हें एक्टिंग करोगे तो तुम्हें अच्छा रोल मिलेगा। तो उसकी वजह से मैंने वेट किया, और उसमें उस दौरान फिर डैडी का एक सिलसिला था कि वो बिजनेस भी डैडी का था, दान एडवर्टाइजिंग, दान एंटरप्राइजेस, दान बिल्डर्स। आपके नाम से थी सारी? जी, मेरे नाम से। हाँ। तो वो उसमें एडवर्टाइजिंग में कमर्शियल बना। तो अच्छा, अब्बू उसके साथ साथ अदाकारों की वाहिद तंजीम थी उस जमाने में। उससे बड़ी तंजीम मेरे ख्याल में आज तक इतनी वर्किंग, इतनी फाल नहीं रही। उसका नाम था एक्टर्स विकेटी। उस अदाकारों की जमात के वालिद साहब जो थे 8 साल तक अनपुर चेयरमैन रहे। तो उसकी तरफ भी अब्बू का बड़ा ध्यान था। तो बिजनेस की तरफ अदम तवज्जोही का शिकार था। तो अब्बू के जो बिजनेस पार्टनर थे, जो स्लीपिंग पार्टनर थे, बिल्कुल, तो वो उन्होंने किसी डिपार्टमेंट का जवाब नहीं दिया। लेटर्स जो होते हैं ना, करस्पॉन्डेंस जो होती है, वो डैडी को पता नहीं चला। और करते करते उन्होंने लोगों ने क्या किया कि कुर्बान साहब को बैन कर दिया पीटीवी ने। तो वो केस जैसे एक नॉर्मल होता है, ऑफिशियली केस होता है, तो डैडी ने उस केस को फाइट किया, और वो अल्हम्दुलिल्लाह वफाकी मोहतसिब आला यानी ओम्बड्समैन वो केस वो जीते, और वो बैन खुला। और जैसे वो बैन खुला तो मेरे फादर ने जो सीरियल किया था 1994 में, उसका नाम था एतराफ, जो कि मेरे उस्ताद मोहतरम काजिम पाशा ने डायरेक्ट किया था जी, और वही मेरा डेब्यू था। तो सर, वालिद के साथ एक्टिंग करना कितना डिफिकल्ट था? वो होता है ना, वालिद के साथ हम एक्टिंग करते हुए शर्माते हैं, कोई रोमांटिक डायलॉग बोलते हुए या कोई एंग्री डायलॉग बोलते हुए, यार अब्बा देख रहे हैं, परफॉर्मेंस सही नहीं हुई, तो फिर डांट भी सुनने को मिलेगी, बोलेंगे कैसे कर रहे हो, कैसे नहीं कर रहे, यार मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि ये छोड़ दो इस फील्ड को, दूसरी फील्ड में चले जाओ। तो कितना प्रेशर था उस चीज का? मैंने अभी आपको पहले बात कही कि अब्बू ने एक्टिंग से पहले एक दफा उन्होंने ट्राई और मारी। उन्होंने कहा मैं तुम्हें 3 जॉब्स की ऑफर करता हूँ, तीनों में से कोई जॉब कर लो। तो मैं हो जाएगा तुम्हारा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो मैंने कहा क्या जॉब्स क्या हैं? कह लेंगे पुलिस। मैंने कहा अच्छा, दूसरी अपने का ऑप्शन क्या है? कह लेंगे दूसरा जो कस्टम। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा तीसरी ऑप्शन क्या है? कह लेंगे स्टीवर्ड। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा तीनों जॉब्स मेरे को फायदा नहीं है, बोर कर देंगे मुझे बैठे। क्या मतलब है तुम्हारा? मैंने कहा देखें पुलिस डिपार्टमेंट है। मैंने कहा मेरे बस की बात नहीं है, इसमें थोड़ा सख्त भी होना पड़ता है,
کرخت بھی ہونا پڑتا ہے جو میرا مزاج نہیں ہے. ایکٹر کا دل ہی بڑا چھوٹا ہوتا ہے ویسے, ایسا ہی ہے, نازک ہوتا ہے بہت دل سے. میں نے ایک دوسرا کسٹم, میں نے کہا وہاں پہ لوگوں کو آتے جاتے بس یہ دیکھنا ہے ایک سامان میں کیا رکھا ہے کیا نہیں رکھا ہے. میں نے کس طرح, میں نے کہا یہ تو 9 to 5 والی جاب اس طرح کی میرے بس کی بات نہیں ہے. کہیں گے اسٹیورڈ بھی تو گھومو گے پھرو گے, یہ ہوگا وہ ہوگا وہ ہوگا. ہاں میں نے کہا اسٹیورڈ والی جاب مزیدار ہے, مزیدار ہے. میں نے کہا لیکن اس میں ایک قباحت یہ ہے کہ جب جو پیسنجرز کھانا کھا لیتے ہیں پھر ان کے جھوٹے برتن بھی اٹھانے پڑتے ہیں. تو میں نے کہا یہ مجھ سے کام نہیں ہوگا. کیا کرو گے پھر؟ میں نے کہا میں ایکٹنگ ہی کروں گا اور میں اس کا ویٹ کروں گا. تو اس کے بعد مجھے 1994 میں, اور 1994 میں چانس بھی اس طرح ملا کہ قربان صاحب جب بین کھلا تو اس زمانے کے جو جی ایم تھے عبد الکریم بلوچ صاحب, جو مہروز کریم کے والد محترم بھی ہیں, تو انہوں نے کہا ابو کو فون کر کے کہ قربان بین کھل گیا آپ پہ سے, تو آپ ٹی وی آ جائیں اور آپ یہ اسٹارٹ کر دیں, بسم اللہ کریں. ڈیڈی پہنچے تو ڈیڈی نے کاظم پاشا صاحب سے کہا, اس سے پہلے جب تک بین تھا میں تقریباً 3 سے 4 پروڈیوسر سے ملا. میں ان کا نام لے کے ان کی وہ نہیں کرنا چاہتا کہ ان کو محسوس ہو, برا محسوس ہو, لیکن وہ میرے اساتذہ میں, وہ بھی میرے اساتذہ میں سے ہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں ابھی گھوم پھر کے آؤ, ابھی تم چکر لگاؤ, نہیں ابھی تم نے کیا کچھ نہیں ہے, یہ وہ بلا بلا بلا. میں بالکل بدل ہو کے لیٹ گیا, سو گیا میں. اب ڈیڈی نے جب مجھے کال کر کے بلایا تو کاظم پاشا صاحب پہلے شخص تھے جنہوں نے مجھ سے 3 کیریکٹرز میرے سامنے رکھے. انہوں نے کہا یہ ایک ہیرو کا کیریکٹر ہے, یہ ایک اسٹوڈنٹ لیڈر کا کیریکٹر ہے, اور یہ ایک ولن کا کیریکٹر ہے. کون سا کرنا چاہو گے؟ اپنے ولن کو پک کیا. اور اس میں نے یہ بھی کہا کہ ولن کا جو کیریکٹر ہے اس میں تمہیں وائٹنر لینا پڑے گا. تو میں نے کہا سر میں یہ ولن والے کیریکٹر کو پریفر کروں گا. تمام کیریکٹرز کی ساخت, ان کی بنت کو سننے کے بعد اور اپنے طور پر اس وقت کے حساب سے سوچنے کے بعد میں نے یہ ڈیسیژن لیا. تو کہنے لگے یہ وائٹنر لگانا پڑے گا. کہیں گے تم ہیرو کیوں نہیں بننا چاہ رہے؟ میں نے کہا ہیرو کی زندگی سر بہت کم ہوتی ہے. ہیرو جو ہوتا ہے وہ 5 سال 8 سال 10 سال میکسیمم, اور اس کے بعد وہ جب ہیرو نہیں رہتا پھر وہ کچھ نہیں رہتا. تو میں نے کہا آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بیکم این ایکٹر, آئی وانٹ ٹو بیکم اے پرفارمر. ہم نے تمام وہ چیزیں کی بھائی جو میرے سینئرز نے کی ہیں. میں نے بسوں میں بھی سفر کیا ہے, میں نے ٹیکسی میں بھی سفر کیا ہے, میں نے رکشوں میں بھی سفر کیا ہے. میں جب ایک امیر آدمی کا کیریکٹر کر کے جب میں باہر کھڑا ہوتا تھا ٹی وی اسٹیشن کے اور میں ٹیکسی کا انتظار کرتا تھا تو لڑکے لڑکیاں مجھے ہوٹنگ کرتے جاتے تھے, ارے دیکھو زبار شاہ جو ٹیکسی کے لیے کھڑا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں یار, تو اس میں کون سی بڑی بات ہے. سر تھینک یو سو مچ. اور جاتے جاتے تو میرے سوال تک کوئی ہمارے سننے والوں کو کوئی میسج دینا چاہیں تو وہ بھی دے دیں. میسج صرف ایک شعر کی صورت میں جو اکثر میرے والد صاحب پڑھا کرتے تھے. بالکل سر. وہ یہ ہے کہ اب یہ یاد نہیں آ رہا کن شاعر کا ہے یہ, یا کسی نامعلوم شاعر کا ہے یا کسی ایسے شاعر کو جس کو لوگ بھول چکے ہیں. کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا, کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا, جو کہ کوئی تم سے کرتا تمہیں ناگوار ہوتا. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے. وہ ہم لوگوں کے ساتھ ایسے سلوک کر جاتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ نہ ہو, تو لوگوں کے ساتھ اس طرح سے نہ رہیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اپنے قیمتی وقت دیا. تمام لوگوں کا شکریہ جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں, جنہوں نے شو میں کالس کی میسج کی. میں شامل نہیں کر سکا کیونکہ میں خود اتنا ڈوب گیا تھا باتوں میں, تو ان چیزوں کا وقت ہی نہیں ملا. تو اپنا بہت سارا خیال. لیکن دوستوں زندگی تو اب سے ملاقات ہوگی کل رات 10 سے رات 12 تک آپ کو اپنے 88.6 پر.